Thank you for calling Barrier Town Karachi office. Please dial your desired extension or press 1 for complaint. Press 2 for sales and marketing. Press 3 for transfer. Press 4 for site visit or dial 0 for operator. All our representatives are busy at the moment. Please wait and your call will be answered shortly. Thank you for calling Barrier Town Karachi. All our representatives are busy at the moment. Please wait and your call will be answered shortly. अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम आमिर अली मुग़ल है और मैं ऑस्ट्रेलिया के शहर मेलबर्न से बात कर रहा हूँ। बीइंग ओवरसीज़ पाकिस्तानी हमें किस तरह के मसाइल आते हैं। कुछ लोग तो उसको शेयर कर लेते हैं लेकिन कुछ उसको बताने से भी कासिर होते हैं। मेरा भी मसला कुछ इसी तरह से है। रिसेंटली और इससे पहले प्रीवियसली जितनी भी गवर्नमेंट्स हैं वो रिगार्ड करती हैं ओवरसीज़ पाकिस्तानी की पार्टिसिपेशन में उसकी इकॉनमी के लिए। यहाँ से जितना भी किसी भी शक्ल में जो ज़र मुबादला वहाँ पे जाता है उससे काफ़ी फ़र्क पड़ता है पाकिस्तान की इकॉनमी पे। लेकिन ये है कि ओवरसीज़ पाकिस्तानी की जितनी भी इन्वेस्टमेंट है वो वहाँ पे सिक्योर नहीं होती। यही वजह है कि बहुत सारे ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो है वो उनकी कोशिश यही होती है कि वो एसेट्स ना बनाएं, पाकिस्तान के अंदर इन्वेस्टमेंट ना करें। उनको सेफ्टी और सिक्योरिटी मिल जाती है तो आप यकीन करेंगे रेमिटेंसेस की तादाद बहुत ज़्यादा हो जाएगी। मैं एक अपना मसला भी आपसे इसी वीडियो की तवज्जो से शेयर करना चाहता हूँ और इस वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करना चाहता, टू द पॉइंट आना चाहता हूँ। मैंने जी बड़ी मुश्किल से पाकिस्तान के अंदर एक छोटी सी इन्वेस्टमेंट की थी और मेरी अपनी पूरी ज़िंदगी की ये पहली ख़रीद थी। एक छोटा सा प्लॉट मैंने वहाँ पे ख़रीदा और वो भी ऑब्वियसली हमारे पास इतने इकट्ठे पैसे नहीं होते कि हम एकदम से ये पैसे देकर कोई एक ही वक्त में प्लॉट ले सकें। कराची बैरियर टाउन का मैंने सुना था तो उसमें मैंने 500 गज़ का एक प्लॉट 12 मई 2017 को मैंने वहाँ बैरियर टाउन कराची में एक 500 गज़ का एक प्लॉट बुक करवाया था। उसकी जो प्रोसेस फ़ी और टोकन अमाउंट थी 15,000 प्लस 9,50,000 मैंने दिया और उनसे मैंने पूछा कि जी इसकी जो अलॉटमेंट है या फ़ाइल है या प्लॉट नंबर है ये आप हमें कब दे देंगे। तो उन्होंने कहा कि जी आप जब पहली इसकी इंस्टॉलमेंट देंगे जो कि क्वार्टरली थी उसके बाद हम आपको इसके डॉक्यूमेंट्स प्लस आपके प्लॉट नंबर। एक इंस्टॉलमेंट जो थी वो 5,37,500 थी। 5,37,500 यहाँ भी एक बहुत बड़ी रकम है जो कि तकरीबन $5,000 बनते हैं। आप यहाँ पे कोई भी शख्स जिस तरह की भी जॉब कर ले वो $3-4 हज़ार मंथली सेव नहीं कर सकता जबकि आपकी पूरी फैमिली यहाँ पे हो, आप रेंट के घर पे रह रहे हो तो ये कम से कम 3 से 4 महीने की सेविंग होती है जो कि घर के 2 लोग काम करने के बाद उसको सेव करके अपनी सेविंग में डाल सकते हैं या पाकिस्तान भिजवा सकते हैं। मैंने उनको पहली किस्त जब दी तो उसके बाद मैंने उनसे रब्ता किया कि आप जी मुझे वो आपने कहा था कि जी पहली इंस्टॉलमेंट के बाद आप इसका फ़ाइल या डॉक्यूमेंट्स दे देंगे। उन्होंने कहा जी कुछ वजह से ये डिले हो गया तो इंशाल्लाह हम आपको सेकंड इंस्टॉलमेंट जब आप पे करेंगे उससे पहले या उसके इर्द गिर्द आपको वो फ़ाइल और डॉक्यूमेंट्स मिल जाएंगे। दूसरी इंस्टॉलमेंट मैंने टाइम पे कर दी लेकिन ये कि मुझे कुछ करते 8 इंस्टॉलमेंट मैंने उनको पे कर दी 2 साल के अंदर मई 2019 तक और मेरी तमाम की तमाम इंस्टॉलमेंट अपने वक्त से पहले जा रही थी। के साथ मेरी कम्युनिकेशन हो रही थी, ईमेल्स पे भी हो रही थी और मैं कभी कभार फ़ोन भी कर लिया करता था। उनकी तमाम रसीदें ओरिजिनल मेरे पास पड़ी हुई हैं। जब हम 9वीं इंस्टॉलमेंट के लिए गए तो हमें बैंक ने कहा कि कोर्ट जो इनका मसला शुरू हुआ था बैरियर टाउन कराची का, कोर्ट ने मना कर दिया, बैंक को मना कर दिया कि आपने फर्दर इंस्टॉलमेंट्स किसी भी क्लाइंट से नहीं लेनी। तो उन्होंने मेरी इंस्टॉलमेंट्स एक्सेप्ट नहीं की। वो काफ़ी अरसा गुजर गया उसके बाद फिर जब हमने रब्ता किया तो पता लगा कि वहाँ पे कोरोना के वजह से भी बहुत सारे मसाइल शुरू हो गए। अब सूरत हाल ये है कि मैंने फिर उनको आखिरी जो ईमेल की थी उसमें मैंने उनसे रिक्वेस्ट की थी कि आप मेहरबानी फरमा के जो कि 4 सितंबर 2019 की है कि मैं आपको उस वक्त तक नेक्स्ट इंस्टॉलमेंट नहीं दूंगा जब तक आप मेरी जो डिटेल है या प्लॉट का जो सिलसिला है या प्लॉट नंबर है वो मुझे नहीं दे देते।
اس کے بعد ان کا کوئی جواب وہاں پہ نہیں ہے. اب تو یہ عالم ہے کہ میں ان کو فون ملاتا ہوں, یا آپ نے دیکھ لیا ہوگا کہ ویڈیو کے شروع میں آدھا گھنٹہ 2 گھنٹے کال جاتی ہے, ویٹ پہ رہتا ہے, لیکن اب وہ فون بھی نہیں اٹھا رہے. اور اگر کوئی اٹھا بھی لیتا ہے تو وہ کہتا ہے جی کہ میں اس ڈپارٹمنٹ سے ہوں جو کہ کچھ نہیں مطلب ریپیئر ڈپارٹمنٹ سے ہوں, کمپلائنس سے ہوں ہی نہیں. کوئی پی این کبھی اٹھا لیتا ہے فون, تو وہ کوئی پراپر طریقے سے نہ مجھے جواب مل رہا ہے نہ کوئی ریسپانس مل رہا ہے. اس ویڈیو کے بنانے کا مقصد یہ ہے کہ ہو سکتا ہے کہ دیکھیں ملک ریاض صاحب بینگ ہیڈ آف دا بحریہ ٹاؤن, ان تک تو سارے کی ساری چیزیں ایک عام سے بندے کی, بھلے وہ اوورسیز میں ہو یا پاکستان کے اندر ہو, ان کے مسئلے تو ان کے پاس نہیں پہنچتے ہوں گے. ان کو تو پتہ بھی نہیں چلتا ہوگا کہ نیچے سے اوپر چیزیں پہنچتی نہیں ہوں گی. اب میں نے تنگ آ کے یہ ویڈیو بنائی ہے تاکہ یہ ان تک پہنچ سکے اور وہ مہربانی فرما کے اس پہ کوئی ایکشن لے سکیں. میں بالکل مجھے نہیں پتہ کہ میں پاکستان میں کس سے درخواست کروں. میں جج صاحبان سے کہوں, میں وزیر اعظم صاحب کو تکلیف دوں ہوئے, لیکن میں درخواست کروں گا ملک ریاض صاحب سے کہ ملک ریاض صاحب آپ مہربانی فرما کے یہ جو ایک چھوٹا سا میرا ایک مسئلہ ہے, میرے پلاٹ کو الاٹ کریں. اور اس کے بعد میرا جو, اب یہ بھی میں بتاتا چلوں کہ اب انہوں نے میری اکاؤنٹ سٹیٹمنٹ کو نا سرچارج رپورٹ کر دی ہے. اب مجھے یہ لگتا ہے کہ شاید ایک 2 سال کے بعد وہ مجھے کہیں کہ جی یہ سارے پیسے آپ کے پینلٹیز میں چلے گئے ہیں اور اب آپ کا 1 روپیہ بھی نہیں ہے ہمارے پاس. میں آپ سے یہی درخواست کروں گا کہ مہربانی فرما کے مجھے پلاٹ نمبر مجھے الاٹ کیا جائے مجھے, تاکہ میں آپ کی اور یہ جو بقیہ ایک ساتھ ہیں اس کو ری اسکیجول کریں. میں بالکل آپ کے پیسے دوں گا, لیکن یہ مجھے پلاٹ تو ملے. اور اگر میں ملک ریاض صاحب یہی کہوں گا کہ اگر یہ سلسلہ یہاں پہ حل نہیں ہوتا تو میں آپ کو پھر میں اور آپ انشاءاللہ زندگی رہی تو آخرت میں ملیں گے, اور آخرت کے معاملات آپ کو پتہ بڑے سخت ہوتے ہیں. میں آپ سے ریکویسٹ ہی کروں گا اگر ہو سکے تو پلیز اس میرے مسئلے کو حل کریں. بصورت دیگر پھر انشاءاللہ زندگی رہی تو آخرت میں ہم ایک دوسرے کے ساتھ میں اپنا جو ہے نا وہ اللہ کے سامنے اپنا یہ رکھوں گا, تو وہ اس کا انصاف پھر آپ کو پتہ ہی ہے کہ وہ آپ کی جو حیثیت اس دنیا کے اندر ہے, آپ کے لیے 50 لاکھ روپے کچھ بھی نہیں ہے, لیکن میرے لیے بہت بڑی رقم ہے, اور حق حلال کی میرے بچوں کی حق ہے جو مجھے جو ہے نا بحریہ ٹاؤن سے مجھے چاہیے, جو آپ نے کمٹمنٹ کی ہوئی ہے. اور آپ کا کہنا ہے کہ میں اپنی کمٹمنٹ پوری کرتا ہوں, تھوڑی دیر سے کرتا ہوں لیکن کر دیتا ہوں, لیکن مہربانی کر کے اس کو پلیز پورا کریں. میں اس ویڈیو کے ساتھ میں آپ سب ساتھیوں سے ریکویسٹ کروں گا اس ویڈیو کو پلیز زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ یہ ملک ریاست تک پہنچ جائے اور ایسے لوگوں تک پہنچ جائے جو اس پہ کوئی سٹیپ لے سکتے ہوں. جو سندھ گورنمنٹ ہے میں ان سے بھی کہوں گا کہ اگر مہربانی ہوگی تو بھائی اگر آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ اس کا کوئی مسئلہ میرا حل کر دیں. بہت بہت شکریہ. اللہ حافظ.